دا هسپتال یا د ښځې هغې ونیسه راوله اوس دا اوس به پرویز خټک دله هم راځي او دا میا دله به هم راځي بسته څوک نمبرونه وکتئ راشي ورسره سینه ټول راغوڅې سینې راغوڅې سینې دی ناستې راشي ټول بار راشي بار شابه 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 راشي راته مه وایي چې تاسو تر یو سړی له لخ کاري کته کوزو ښځې راولې درته یو څو ډېره به ځمه خپلې ښځې راولې تاسو ته به موږ ښځې سخته تاسو په ښځو منډه څونه کسان دلته مړه شو څونه کسان ضایع شو یو ځل هم دا ونه وي چې دا ولې د هسپتال تاسو په ښځو د هسپتال ومنډه عمران خان کو بھی میں بتا رہا ہوں میرے منہ سے بھی کچھ نکل جائے گی یہ تبدیل ہے بہن چوک مال ایک بچہ رات کو ضائع ہوا ہے اور یہ میری بہن ہے ایمبولینس کی وجہ سے اس کو جو ہے نا ڈیتھ ہو گئی ہے اس اسپتال کو آگ لگا دوں کیا کروں میں بہن چودہ اور نکل آؤ کون سے سینے ہیں کون سے بہن چود بدماش ہے ادھر جو بھی مریض آتے اس پہ بدماشی کرتا بہن چودہ मुझे बंदे चाहिए सुनो मैं 14 कमरों में सुनो बंदे चाहिए तब जाऊंगा पुलिस को बुलाया तू मैं हूं मैं ड्यूटी पे हूं बहन चोदो इस कपड़ों पे मत जाओ सुल्तान को बुला लो ऐसी को बुलाओ कौन सा बाप है तुम लोगों का एक भी नहीं आ रहा अभी वलाने सुई तासुलम से करना तासुल ख्याल इस्ता करना यार योग घंटा इशारा का यार योग घंटा जड़ल में होता मियां जमशेद में करा लो को पर उस फटक में करा लो को इमरान खान में करा लो तासु पखसो दा तब्दीली आने वासो कसान वाला तो वही है मसला और ही कमरों की चीज लेके यो घंटा टाइम दे यो घंटा ना बस बस से ऐसा मुशु मीडिया वाले तो मारी दी और तासु टाइम में उधर ऐसा के इमरान खान ने मुद्दे जड़ता लमा का कपड़ों में से दस से ना अब तासु बर ना पता तासु खजे हो गए ना तू जा लगा ना मामा راضي کو څنګه راضي علي په خودو کې باندې راضي ته و باندې وګور صبر وکړه څلور غنټې درته باندې شوما امبولانس راځي او ته نور غي په موبایل بل لګیا دی امبولانس نیول ارغلتا فهو يقول لي التكلم ليه بدأ بقولي كده ترى ما تلاقيه بدو بيازلت ما ولا خير جوه ولا خو مجا خور مور خلي جازونه کې بوزایا خپل خدا سي بوزي ته اکثرا نوريان دي کنجرانو دولت نشته تعالی وخی بلغ زندگی سره لوبي مکوې کنه ولا راسي خدا سره ته راسي چې پتا ته داري چوکه دا غره راسي یو ګولي صحیح دا غره چارو وختي راسي مسلمان है क्या ना खुश मुसलमान है क्या ना ठीक है वो मासूम जाए से जरा उसने पर इसका तक काम है वो ये जमशेद नहीं तक काम है क्या करो मोबाइल ला गई थी जमाने रे इस्लामाबाद में साल ठीक तमाम देश में
रुपये मला की शर्तों के जो डॉक्टर माता हुई कि बदल अस्पताल तक मोबाइल खड़ा वाला एम्बुलेंस से तनाज ना केलं वगैरे खराब सीधा दिले की प्रिय कोणी मत ना नाही तर त्याला कथाशी मोबाईल लागू ते हम बेटा पर मूवी बता ये सब लोग न तोड़ कोण को न पहिलं वेळी दिली जमा सिरियस का मला गाडी न राखली याच्या चालू का करू फटक माणसाला पगार येते तसं स्वतः सिरियस फोन करू बच्चे पकड़े बच्चे देगा यो मासूम वफात से रे दई दला सवाले Progress on this आवड़ी के अस्पताल मला खोर राहते दा कानून जोड का जमा खोर समा दम मारा अवस्था तर कानून जोड का मला खोर राहता जा कसा मरावं जा نور سمنا بالله لا مشي من ولا كسان ولا اي تجسس انا تاسو ولا pagi pagi